आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा वो माबूद बरहक है कि इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। ज़िंदा हमेशा रहने वाला, उसे ना ऊँग आती है ना नींद। जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है सब उसी का है। कौन है जो उसकी इजाज़त के बगैर इससे किसी की सिफारिश कर सके। जो कुछ लोगों के रूबरू हो रहा है और जो कुछ इनके पीछे हो चुका है उसे सब मालूम है, और वो इसकी मालूमात में से किसी चीज़ पर दस्तरस हासिल नहीं कर सकते। हाँ, जिस कदर वो चाहता है उसी कदर मालूम करा देता है। उसकी बादशाही और इल्म आसमान और ज़मीन सब पर हावी है, और उसे उनकी हिफाजत कुछ भी दुश्वार नहीं। वो बड़ा आली रुतबा और जलील कदर है। नाजरीन, आज मैं आपकी खिदमत में बहुत ही अच्छा वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुई हूँ। ये बहुत ही अच्छा ताकतवर वजीफ़ा है, कुरानी वजीफ़ा है। ये 3 सूरतें हैं जिनको मिलाकर इकट्ठा करके आपने एक वजीफ़ा करना है। सूरत फातिहा, सूरह इखलास और सूरह कौसर, ये तीनों सूरतों को मिलाकर आपने इतना अच्छा आपको इसका फ़ायदा मिलेगा कि आप देखते रह जाएंगे। आपको इतना रिज़्क मिलेगा कि आपको पूरा साल इतना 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 रिज़्क मिलेगा कि आप इसको संभाल नहीं पाएंगे। लेकिन आपको एक वाक़या सुनाते हैं ताकि आपको यकीन हो कि ये वजीफ़ा बहुत अच्छा है। वाक़या सुनने के वाक़या कौन सा है? एक लड़की का मुझे मैसेज आया व्हाट्सएप पे, कहा सालकीन आप खिदमत में एक दरख्वास्त है कि आप हमें एक ऐसा वजीफ़ा बताएं जिसको हम करने से मालामाल हो जाएं, जिसको हम करने से हमारे घर रिज़्क आ जाए। हम पहले बहुत अमीर थे, अपनी फैक्ट्री थी, बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे थे, अच्छा लाइफस्टाइल था, लेकिन अब ऐसे किसी की नज़र लगी, ऐसे लगता है किसी ने हम पर जादू किया है। फैक्ट्री भी यकदम ख़त्म होगी, ख़राब हो गई, उसका काम बंद हो गया, और बच्चों और जो बच्चे थे स्कूल में, अच्छे स्कूल में पढ़ते थे, वो भी निकल आए हैं, वो भी उस स्कूल से अब उस स्कूल में नहीं पढ़ते। और हमारे पास अपनी गाड़ियाँ जमा पूंजी थी, हमने उनको इस्तेमाल किया और अब तक हम चलाते आए, लेकिन अब भी मेरे शोहर को कोई नौकरी नहीं मिल रही। आप प्लीज़ ऐसा कोई वजीफ़ा बता दें जिसको करने से हमें हमारी कोई इमदाद हो, हमें हमारा कोई वसीला बन जाए। तो मैंने उनको एक वजीफ़ा बताया जिसको करने से उन्होंने हमें 1 महीने के अंदर अंदर फिर दोबारा मैसेज किया कि सालकीन हमने फिर दोबारा उन्होंने मैसेज किया कि सालकीन हमने ये वजीफ़ा किया और ये बहुत अच्छा वजीफ़ा है जिसको करने से हम बहुत ही अच्छे और मालदार बन के फिर हम अपनी नई फैक्ट्री खोली, फिर हमने अच्छे स्कूलों में बच्चे पढ़ाना शुरू कर दिए। वो वजीफ़ा उस लड़की ने किया, और वो वजीफ़ा वो अपनी सहेलियों को, रिश्तेदारों को भी बताती है, और वो भी बहुत अमीर हो चुके हैं। ये वजीफ़ा 40 दिन का वजीफ़ा है, और इस वजीफ़ा करने से आपके पूरे घर के सारे अफराद को 5 वक्त की नमाज अता करनी होगी। एक भी फ़र्द जो है वो नमाज के बगैर ना रहे। 5 वक्त की नमाज लाजमी है, और उस 5 वक्त की नमाज के बाद आपने 10 मरतबा सूरह इखलास, 10 मरतबा सूरह फातिहा, 10 मरतबा सूरह कौसर पढ़कर दुआ करनी है। इंशाअल्लाह ताला 40 दिन के अंदर अंदर आपकी गैबी मदद मिलेगी। आप लोग माला माल हो जाएंगे इस वजीफ़ा को करने के बाद। ये वजीफ़ा बहुत ही अच्छा है। तो फिर उसने मैसेज किया कि हम फिर अपनी फैक्ट्री बना कर रह रहे हैं, ये वजीफ़ा बहुत अच्छा है। उसने अपनी दोस्तों, अकारिब, रिश्तेदारों के साथ ये वजीफ़ा शेयर किया। और आपने ये नहीं तसव्वुर करना कि हम गुनाहगार हैं और हमारी दुआ कैसे कबूल होगी, क्या पता हमारी दुआ कबूल हो रही है, और क्या पता हम नापाक हैं कि हमारी नमाज कबूल हो रही है, क्या पता हमारा बदन नापाक है कि हमारी नमाज कबूल हो रही है कि नहीं। आपने ये तसव्वुर बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि जब भी तुम मांगो तो अपनी खुले दिल से अपनी दुआ मांगो, और जब हम दुआ नहीं मांगते अल्लाह ताला कहता है दुआ मांगो, मुझसे मांगो मैं तुमको दूंगा, और जब हम नहीं मांगते तो वो नाराज़ हो जाता है। इसलिए नाजरीन, हमने अल्लाह ताला से मांगना है, क्योंकि अल्लाह ताला ही पूरी कायनात को चलाने वाला है। ज़िंदगी और मौत उसी के हाथ में है, रिज़्क़ उसी के हाथ में है, सब कुछ वो चला रहा है, सारा कायनात का निज़ाम उसी के हाथ में है। इसलिए नाजरीन, आपने 5 वक्त की नमाज़ पढ़कर ये तीनों सूरतें 10-10 मरतबा पढ़नी है और फिर दुआ करनी है। तो अल्लाह ताला आपके लिए इतना रिज़्क़ खोल देगा कि आपने इसको करने के बाद आप सब अपनी मुझे दुआएं देंगे। आपने ये वजीफ़ा करके 40 दिन के बाद, आपने क्या पता 40 दिन के अंदर अंदर ये आपका वजीफ़ा आपको 4 चांद लगा दे। ये वजीफ़ा बहुत अच्छा है, ये मेरा खुद का आज़मूदा वजीफ़ा है। आपने ये तसव्वुर नहीं करना कि मैं क्या पता मैं नापाक हूँ, क्या पता मैं गुनाहगार हूँ, तो मेरी दुआ कबूल होगी कि नहीं। तो चले आपको ये एक वाक़या सुनाते हैं। एक ज़हन में वाक़या आया है।
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک لڑکی سے زنا ہو گیا تھا، تو اس نے کہا، وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سامنے تشریف لے گئی، ان کے پاس تشریف لے گئی، تو اس سے فرمایا، اے محمد، مجھ سے ایک اتنا بڑا گناہ ہو چکا ہے، کیا پتہ مجھے اس کی معافی نہ ملے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون سا وہ گناہ ہے جو تمہیں پریشان کر رہا ہے؟ تو اس لڑکی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھ سے ایک ایسا گناہ ہو گیا ہے جو بہت ہی سخت سزا والا ہے۔ تو اس نے کہا کہ مجھ سے زنا ہو گیا ہے جو اب حامل کے قریب ہونے والا ہے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اب اس کے والدین سے کہ اس لڑکی کو لے جاؤ اور اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، اور اس کو جب حمل آئے تو اس کو میرے پاس لے آؤ۔ پھر ایسے ہی دن گزرتے گئے اور اس کو حمل ہو گیا، تو وہ اس حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور فرمایا کہ ایک رسی لے گیا اور اس کو باندھ دو، اور اس کا جنازہ پڑھنا ہے۔ پھر ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اس کا جنازہ کیسے پڑھنا ہے، کیوں پڑھنا ہے؟ فرمایا، دیکھو، یہ اتنا اس نے گناہ کیا ہے، یہ ڈر چکی ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا پتہ مجھے معاف کرے کہ نہیں۔ پھر اس کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ دیکھیں کتنا اچھا، یہ کتنا بڑا اس نے گناہ کیا، پھر بھی دیکھیں اس کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، اور وہ اتنی پریشان تھی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ تو میرے ناظرین، آپ نے اس وظیفہ کو کرنا ہے۔ یہ وظیفہ بہت ہی کارآمد وظیفہ ہے۔ اس وظیفہ کو کرنے سے بہت سے لوگوں کی زندگی اچھی گزر رہی ہے، بہت سے لوگوں کی زندگی میں بہت سے اچھے معاملات طے ہو چکے ہیں، اور روزی اور رزق کی بندش چاہے کالا جادو سے ہو، سفلی سے ہو، یا کسی کی بری نظر سے، اس کے علاج کے لیے مریض پر ڈائریکٹ پڑھ کر یہ تینوں آیت پڑھ کر دم کر دیں، اور پانی پر دم کر کے پلائیں، اور گھر کے دیواروں اور کونوں میں بھی چھڑکا دیں۔ سورہ فاتحہ، سورہ کوثر اور سورہ اخلاص، یہ تینوں صورتیں آپ کو اگر کسی پر جادو ہے یا نہیں، اس کے علاج کے لیے اس مریض پر ڈائریکٹ پڑھ کر یہ صورتیں پڑھ کر آپ نے پانی پر دم کر کے ایک گھر کے دیواروں اور کونوں میں چھڑکا دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کا انجام، اس کے فائدے دیکھتے رہ جانا ہے۔ اکثر اوقات حسد کرنے والوں سے لوگوں کی دوسروں کی ترقی برداشت نہیں ہوتی، اور وہ دوسروں پر جادو تعویذات کے ذریعے بندش لگوا دیتے ہیں، جیسا کہ کاروباری بندش، لڑکیوں کی شادی میں رکاوٹ، اولاد کی بندش وغیرہ۔ اس کے لیے اس آسان وظیفہ کے ذریعے اللہ پاک سے مدد مانگے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نجات مل جائے گی۔ ہر قسم کی بندش دور ہونے کے لیے یہ عمل لاجواب ہے۔ آپ کو یہ کرنا ہے کہ یہ صورتیں تین جو ہیں، سورہ فجر، سورہ اخلاص، سورہ فاتحہ اور سورہ کوثر، یہ تینوں صورتیں سب پڑھ کر پانی پر دم کر لیں، اور جس پر بندش ہو وہ اس سے پیے اس نیت سے کہ اس پر جو بھی بندش ہے اللہ پاک اسے ختم فرما دے۔ کچھ پانی بچا لیں، اور بچے ہوئے پانی سے اپنا منہ دھو لیں اور ہاتھ دھوئیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 11 دن کے اندر یا 40 دن کے اندر آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آپ کی اس عمل سے آپ کی تمام بندش ختم ہو جائے گی۔ اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اس ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کر دیں، تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن، معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔